बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं एक ऐसा आपको अमल बताऊंगा, एक ऐसा अमल बताऊंगा कि बंदा सख्त किस्म का, वो कहते हैं ना, बद इखलाक हो तब भी, महंगा हो तब भी, गाहक उसी के पास आता है। अब यहां पर एक बात मैं शुरू में आपको बताऊं कि बद इखलाकी एक बहुत बड़ी, यानी कि जुर्म है, मैं समझता हूं। बद इखलाक बंदे का कोई, यानी कि काम सीधा नहीं हो सकता दुनिया में और ना आखिरत में। लेकिन और महंगा बंदा खाम खा एक चीज महंगी बेचने वाले का भी कभी भला नहीं होता। लेकिन मैं इस कुरान की ताकत की, जो इस आयत की ताकत है, वो बताना चाहता हूं कि बंदा बद इखलाक था। मैं जा रहा था एक बार एक शहर में, तो मैं जब बस में बैठा तो वहां पर एक बंदा मुझे मिला, जाना पहचाना सा, इस तरह लगता था जैसे जानता हूं। पास जब बैठ गया तो उसने भी मुझे हैरत से देखा, मैंने भी देखा। फिर मुझे याद आया, यार ये तो मेरा क्लास फेलो लग रहा है। तो मैंने उसका नाम लिया, मैंने कहा आप? वो कहने लगा, ओ इमरान आप? मैंने कहा जी। हमारा सफ़र थोड़ा लंबा था लेकिन गप अच्छी खासी होने लग पड़ी। वज़ाइफ के टॉपिक पर बात आई। वो कहता है कि आप जब पढ़ते थे लोगों को वजीफे बताया करते थे, अब भी बता दे। मैंने कहा हाँ, कोई पूछे तो बता देता हूँ। तो कहने लगे कि वो बंदा कहने लगा कि हमारे मोहल्ले में एक रेडी वाला था, एक टायर वाली रेडी। एक टायर वाली रेडी देखिए, ये तस्वीर देख लें। उस पर वो ड्राई फ्रूट बेचता था। कभी कभी ये आम फ्रूट जो है, गीले फ्रूट, एक ड्राई फ्रूट होते हैं ना, एक आम फ्रूट होता है। आम हो गए, सेब हो गए, अमरूद हो गए, बेचता था। तकरीबन 10 बजे से पहले वो मोहल्ले में बेच बिटा के फारग हो जाता। और अगर मिसाल के तौर पर ड्राई फ्रूट, एक बात है कि पिस्ता है, ठीक है जी, वो अगर 10,000 रुपये किलो भी दे तो लोग ले लेते थे। यानी कि अल्लाह की शान थी। तो वो मेरा दोस्त जो मेरे साथ बैठा हुआ था, क्लास फेलो, कहने लगा कि मैंने उससे पूछा, एक बार वो मेरे पास आया और कोई काम था उसे, तो मैं उसके पास थोड़ी देर के लिए खड़ा हुआ, तो एक कागज उसने निकाला। कागज निकाला और कहने लगा ये आयत लिखी है, जरा पढ़ दें थोड़ा सा ऊंची आवाज में। तो कहने लगा तुम नहीं पढ़ सकते? वो मेरा दोस्त। तो उसने कहा नहीं, मैं अनपढ़ हूं। तो उसने कहा फिर ये आयत तुमने रखी क्यों है? उसने कहा ये आयत मैंने रखी है जिस वजह से अल्लाह मुझे इतनी बरकत देता है, सिर्फ रखने की वजह से। देखिए पढ़ेगा तो फिर तो कमाल हो जाएगी। तो उसने पूछा यार तुमने ली कहाँ से? उसने कहा कि मैं एक दफ़ा जा रहा था, किसी ऐसे इलाके से गुजरा जहाँ पर ये होता है ना, बाजार थोड़ा सा कम होता है, वो आम सीधी सड़क होती है, कोई दुकानें घर कम होते हैं। तो एक भिखारी मुझे मिला, कहने लगा बड़ा प्यासा हूँ, बड़ा तकलीफ में हूँ, पानी पिला। तो इस बंदे ने कहा पानी तो नहीं है, हाँ ये कोई फ्रूट अगर खाना चाहे, ज़ाहिर है फ्रूट में भी कुछ नमी तो होती है। फ्री दे दिया। तो उसने मुझे ये आयत लिख कर दी। उसने कहा रेडी में नीचे रख लो, अपने भाई जो सामान रखा हुआ है नीचे रख लो, अल्लाह तुझ पर कर्म करेगा। उसके बाद कहने लगा वो दिन और आज का दिन, सुबह के वक्त में आता हूँ, बहुत अगर लेट सामान मेरा बिके ना तो 10 बजे तक बिकता है, वरना मैं कई बार 8 बजे 9 बजे फारग हो जाता हूँ सुबह। पूरा दिन फिर वो बेफिक्र होकर रहता है। और कहने लगा जब मैंने ये आयत अपने घर वालों को दिखाई, जो मैं खाली कहता है अनपढ़ हूँ, बाकी सारे पढ़े लिखे हैं, तो सारे घर वाले ये आयत पढ़ते हैं। कोई कोई जोर को पढ़ता है, कोई असर को पढ़ता है, कोई मगरब को पढ़ता है, और मेरी बीवी तो उसे तहज्जुद में पढ़ती है। और आज सिर्फ ये एक टायर वाली रेडी पर फ्रूट बेच रहा हूँ। ये देखें ना, रेडी नजर आ रही है, एक टायर वाली। तो आज अल्लाह के फजल और करम से मैं कम से कम 1 लाख रुपए महीना कमाता हूँ, यानी कम से कम 3300 3500 रुपये रोज। और कहता है काम भी 5 4 घंटे 6 घंटे फारग, कोई माल नहीं बचता, कोई तंगी नहीं आती। तो वो आयत जो उसने मुझे बताई, वो मेरा दोस्त जो क्लास फेलो मेरे साथ बस में बैठा हुआ था गाड़ी में, उसने मुझे बताई। मैं चाहता हूँ कि मैं आपको गोशे गुजार कर दूँ ताकि आप भी ज़िंदगी में परेशानियों से, तंगियों से निजात आपको मिल जाए। और अब उस बंदे को देखिए, कुरान की आयत की जो वजीफ़ा है, इसकी इजाज़त मैंने क्या देनी है? अल्लाह का कुरान है, इजाज़त है। लेकिन ख़ास जो अमल हमने किए होते हैं और जल्दी असरात होने के लिए हम कहते हैं कि अगर आप इजाज़त लो तो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा है। तो इजाज़त के लिए आपकी हाज़िरी लगनी चाहिए, और हाज़िरी के लिए एक लाइक कर दें। लाइक हो गया, एक कमेंट करें, अपना नाम बताएं और स्पेस डाल के अल्लाह का कोई नाम लिख लें। इंशाल्लाह आपकी हर तरह अल्लाह ताला मदद फरमाए, मेरी दुआ है। और अल्लाह पाक आपको कामयाब करे। अब वजीफ़ा सुने।
وہ میرا کلاس فیلو جو میرے ساتھ بس میں بیٹھا ہوا تھا اور باتیں ہو رہی تھی گپ شپ، کہنے لگا کہ پھر اس نے مجھے کاغذ دیا اور کہا کہ یہ ذرا اونچی آواز میں پڑھو، تو پھر میں نے اونچی آواز میں پڑھنا شروع کیا، اور وہ آیت کیا تھی یہ آپ کی سکرین پر آ رہی ہے، سنیں اور انشاءاللہ برکتوں کے نظارے دیکھیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ ایک مرتبہ پھر سن لیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اصول برکت کے لیے ایک مرتبہ پھر سن لیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اور اس کا ترجمہ ہے، اللہ اپنے بندوں پر لطف فرماتا ہے، وہ جس کو چاہتا ہے کشادہ رزق دیتا ہے، اور وہی قوت اور عزت والا ہے۔ تو وہ میرا دوست کہنے لگا کہ میں نے جو آیت پڑھی وہ یہ تھی، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ تو یہ آیت جب میں نے پڑھی تو کہنے لگا اللہ تیرا شکر ہے کوئی آج بندہ مل گیا، ورنہ تو گرمی تھی اور لوگ اپنے گھروں میں دوپہر کو سوئے ہوتے ہیں۔ تو کہنے لگا چلیں ایک بار میری ریڑھی پر تلاوت ہو گئی ہے، تو کہتا ہے کہ مجھے اس سے اتنا فائدہ ہوتا ہے، اتنا فائدہ ہوتا ہے کہ میں خود بھی اندازہ نہیں لگا پاتا کہ لاکھ روپے مہینہ کما لیتا ہوں، پھر بھی میرا جناب کھلے خرچے کر لیتا ہوں۔ لوگ حیران ہوتے ہیں، یار ایک ٹائر والی ریڑھی نظر آ رہا ہے، ایک ٹائر والی ریڑھی، اس پر فروٹ بیچتے ہیں نا کئی لوگ، تو دیکھیں بڑی ریڑھی بھی نہیں تھی جو بندہ کہے کہ امیر فروٹ والا۔ تو کہتا ہے کہ میں اتنا خرچے کرتا ہوں، گھر بھی اپنا بن گیا ہے، اور اس کے علاوہ بکریاں رکھی ہوئی ہیں، مرغیاں رکھی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے جی، بھینسیں پالی ہوئی ہیں، دودھ بیچ رہا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ اس اتنی برکت فرماتا ہے، اور کہتا ہے کہ میری بیوی سے روز تہجد میں پڑھتی ہے۔ تو اس کا عمل یہ ہے کہ آپ ہر نماز کے بعد 11 مرتبہ یہ آیت ایک مرتبہ پھر سنیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ 11 مرتبہ یہ آیت پڑھ لیا کریں۔ اور اگر آپ زیادہ اثرات چاہتے ہو، زیادہ اگر رزق اور ہر قسم کی تنگی سے نجات چاہتے ہو، آپ چاہتے ہو کہ اللہ پاک آپ کے ہر رستے کو سیدھا فرما دے، تو آپ کو چاہیے کہ نماز تہجد کے بعد اسے 41 ٹائم یا 70 ٹائم، اور یا اگر 100 مرتبہ پڑھ سکو تو بہت آپ کو اس کا فائدہ ہوگا، اتنا کہ آپ حیران رہ جاؤ گے۔ ایک بار میں کہتا ہوں اصول برکت کے لیے پھر یہ آیت سنیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ اللہ پاک آپ کو اور آپ کے بچوں کو انشاءاللہ گھر میں عافیت بخشے گا، ہر حاجت آپ کی پوری ہوگی، اللہ آپ کو قوت عطا فرمائے گا، دشمنوں پر آپ کو فتح بخشے گا، اور رزق میں کبھی انشاءاللہ کمی نہیں ہوگی۔ آپ اس کو آزمائیں انشاءاللہ تعالی۔ دیکھ لیں، میں آپ کو اسی لیے واقعہ سنایا کہ دیکھیں کہ ایک بندہ تھا جو بد اخلاقی میں بھی بات کر جاتا تھا، حالانکہ میں اس کے خلاف ہوں، لیکن پھر بھی اس کا سامان زیادہ بکتا، جلدی بچت ہوتی۔ کس وجہ سے؟ اس آیت کی وجہ سے۔ ایک مرتبہ پھر سنیں، اللہ لطیف بعبادہ یرزق من یشاء وہو القوی العزیز۔ یہ آیت پڑھتا، خاص کر اس کے گھر والے، اس کے بچے بھی پڑھ جاتے، کیونکہ وہ قرآن پڑھے ہوئے تھے۔ اس کی بیوی تو تہجد میں پڑھتی جب اسے پتہ چلا اللہ نے اتنی برکت میرے خامد کو دی ہے۔ تو دوستو یہ عمل کریں، خاص کر نماز تہجد میں اگر 41 مرتبہ، 71 مرتبہ یا 100 مرتبہ آپ پڑھ سکو تو انشاءاللہ کبھی آپ کو رزق کی کمی نہیں ہوگی۔ اپنے بھائی عمران طاہر کو اجازت دیں جی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔